तारीख का वो सियाह तरीन दिन जिसको कभी भी लोग भुलाएंगे नहीं, और वो है 6 दिसंबर 1992 जब बाबरी मस्जिद हमसे छीनी गई। और आए रोज इसी तरह एक एक मस्जिद को ये निशाना बनाते जाएंगे। 1991 में जो कानून बनाया गया और उसमें ये बताया गया कि 1947 में जो इबादतगाह जिस हाल पर थी वो उसी पर कायम रहेगी। अदालतें भी किस तरफ जा रही हैं, जहां लोगों का एतमाद अब अदालतों से भी उठ रहा है। मस्जिद नबवी कि यहाँ पर इसको मरकजी हैसियत हासिल थी कि पार्लियामेंट का काम भी यही दे रही थी, सुप्रीम कोर्ट का काम भी यही दे रही थी, और यहीं पर आपसे बाहर के वफूद आकर मुलाकात करते हैं। उनके कयाम का इंतजाम हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम यहीं पर फरमाते हैं। और उसके बाद भी एक लंबे जमाने तक यही सिलसिला चलता रहा, जब तक इस्लामी हुकूमतें रही। जहां कहीं कोई मस्जिद बनती थी वही मस्जिद इस्लाम की अजीम यूनिवर्सिटी भी मानी जाती थी। जब इराक फतह हुआ तो जामिया मस्जिद कूफा में, जिसको हजरत साद इब्न अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तामीर करवाया, और हजरत बरा इब्न आजिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो पहले सहाबी जिन्होंने इस जामिया मस्जिद कूफा के अंदर दरस हदीस का सिलसिला शुरू किया, और हजारों साल तक फिर वो चलता रहा। और फिर जामिया अजहर को आप देखें, जामिया कुर्तुबा को आप देखें, ये वो सारी मस्जिदें हैं जो एक वक्त में इस्लाम का मरकज हुआ करती थी, जहां से उनको कुरान की तालीम मिलती थी, जहां से उनके दिलों का, उनके नुफूस का तज़किया हुआ करता था, जहां पर उनके आपसी मसाइल को सुलझाया जाता था, फैसले वहां से सादिर किए जाते थे। इसलिए कि मस्जिद सिर्फ इबादत और बंदगी के लिए नहीं बनाई जाती है। मस्जिद से एक काम ये होता है कि यहाँ से इंसानियत को और मुसलमानों को जिंदगी जीने का सलीका सिखाया जाता है। यहाँ से जिंदगी गुजारने के उसूल और हिदायत उनको बताई जाती हैं। मस्जिदों से मुसावात का दर्स दिया जाता है। इसलिए तो ये मस्जिदें बनवाई गई। नमाज तो घर में हो रही थी, लेकिन मस्जिद में नमाज पढ़ने का हुक्म क्यों दिया गया, और वो भी जमात के साथ क्यों दिया गया? उसके लिए भी फिर महल्ले की मस्जिदें, फिर जामिया मस्जिद, और फिर ईदैन के लिए खुले मैदान में आने का हुक्म दिया गया, ताकि इस्लाम की जो तालीमात थी उसका अमली नमूना पेश हो सके। और वो इस्लामी तालीमात क्या थी जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज्जतुल वदा के मौके पर अरफात के मैदान में ऐलान कर दिया था कयामत तक के आने वाले इंसानों के लिए, कि किसी अरबी को किसी आजमी पर कोई फजीलत नहीं, किसी काले को किसी गोरे पर कोई फजीलत नहीं। और उस तालीम का अमली नमूना मस्जिदों के अंदर पेश किया जाता है कि मस्जिद की पहली सफ में अगर वक्त का बादशाह भी खड़ा हो, उसके बाजू में और उस मुल्क का गरीब से गरीब बाशिंदा भी, अगरचे वो भिखारी क्यों ना हो, वो आके खड़ा हो जाता है। दुनिया की कोई ताकत उस फकीर आदमी को वहां से हटा नहीं सकता है। कोई काला हो, कोई गोरा हो, सब के सब एक ही सफ में खड़े हो जाते हैं, एक ही सफ में खड़े हैं। महमूद और अय्याज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। इन मस्जिदों से अमन व अमान का दर्श मिला करता था। इन मस्जिदों में आपसी भाईचारे की बात हुआ करती थी। यहाँ से इंसानों को इंसानियत का दर्श मिला करता है। लेकिन आप देख रहे हैं इस वक्त जो हालात बने हुए हैं, और खास करके इस वक्त जो इस मुल्क के हालात हैं, जहां पर सियासत ही मस्जिद और मदरसे के नाम पर की जा रही है, मस्जिद और मंदिरों के नाम पर की जा रही है। उन अल्लाह के घरों को जहां से मुसावात और बराबरी का दर्श दिया जाता था, जहां से अमन और शांति का पैगाम दिया जाता था, उन मस्जिदों को तनाज़ो की जगह बना दिया गया। और आए रोज किसी न किसी मस्जिद को निशाना बनाया जा रहा है। तारीख का वो सियाह तरीन दिन जिसको कभी भी लोग भुलाएंगे नहीं, और वो है 6 दिसंबर 1992 जब बाबरी मस्जिद हमसे छीनी गई, उसको गिराया गया। और उसके बाद फिर न चाहते हुए फैसला भी सुनाया गया, लोग खामोश रहे, लोगों ने वो भी कबूल कर लिया। लेकिन इस मुल्क के अंदर जो कुछ अनासिर हैं, जो कुछ शर पसंद हैं, जो मुल्क के इत्तेहाद को बाकी नहीं रखना चाहते हैं,
جو یہاں پر فتنہ پھیلانا چاہتے ہیں وہ طاقتیں ان کے حوصلے اس سے بڑھ گئے اور انہوں نے آئے روز کسی نہ کسی مسجد کو نشانہ بنانا شروع کر دیا. گیان واپی مسجد پر پھر اس کے بعد دعویٰ بولا گیا, پھر سنبل کی جامع مسجد کو, پھر میترا کی عیدگاہ والی مسجد, ان تمام مسجدوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اور آئے روز اسی طرح ایک ایک مسجد کو یہ نشانہ بناتے جائیں گے. لیکن ایمان والوں کی ذمہ داری کیا ہے کہ ایمان والے اس وقت ان مسجدوں کو آباد کرنے کی فکر کریں کہ جس طرح یہ مسجدیں جمعہ میں بھر جاتی ہیں, ہماری یہ مسجدیں عام نمازوں کے اندر بھی بھرنے لگ جائیں. ہم ان کی صفائی کا خیال رکھیں, ان کی آباد کاری کا خیال رکھیں, جو ایک ذمہ داری ہماری بنتی ہے. اور وقت کی حکومت کو بھی چاہے, اس لیے کہ یہاں جمہوریت ہے, انہیں چاہے کہ ہر مذہب کے ماننے والوں کے ساتھ برابری کا معاملہ کیا جائے اور ان کے جذبات کے ساتھ نہ کھیلا جائے, ان کی عبادت گاہوں کے ساتھ نہ چھیڑا جائے. اس لیے کہ یہ ملک, یہاں کا قانون ہماری مسجدوں کو تحفظ دیتا ہے اور ہمیں اس چیز کا حق ہے. 1991 میں جو قانون بنایا گیا اور اس میں یہ بتایا گیا کہ 1947 میں جو عبادت گاہ جس حال پر تھی وہ اسی پر قائم رہے گی, اس لیے اس کے ساتھ کسی کو چھیڑ چھاڑ کرنے کی اجازت نہیں ہوگی, اس کے اندر کسی کو تبدیلی کرنے کی کوئی اجازت نہیں ہوگی. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ عدالتیں بھی کس طرف جا رہی ہیں, جہاں لوگوں کا اعتماد اب عدالتوں سے بھی اٹھ رہا ہے. لوگوں کو اعتماد ہوتا تھا کہ اگر حکومت ہمارے ساتھ زیادتی کرے گی ہم عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے, لیکن عدالت بھی جب ایک فریق کو درخواست دے دیتا ہے, عدالت فوراً اس کے اوپر عمل کرنے کا حکم سنا دیتی ہے. اور اگر کل کوئی اٹھ کے کہہ دے کہ فلان جگہ مسجد ہے تو کیا پھر وہاں اس وقت عدالت یہ کام کرے گی؟ یا کل کوئی اٹھ کے کہے کہ فلان جگہ مندر ہے مسجد کے علاوہ کے لیے اگر وہ کہے, کیا وہاں پر بھی اس طرح کیا جائے گا؟ یہ ناانصافی ہو رہی ہے, یہ زیادتی ہو رہی ہے کہ جہاں آپ جو ہے ایمان والوں کے جذبات کو بھڑکائیں گے, ظاہر سی بات ہے ہماری مسجدیں ہیں اور جب ان کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ کرے گا, ایک کمزور سے کمزور ایمان والا کیوں نہ ہو, اس سے بھی یہ چیز برداشت نہیں ہوگی. وہ سڑک پہ اترے گا, وہ باہر آئے گا اور پھر آپ گولیوں سے اس کو بھونیں گے, پھر آپ بغیر کسی پرواہ کے ان کے اوپر گولیاں چلائیں گے. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ آپ ایک جمہوری ملک میں رہ رہے ہیں اور اس جمہوری ملک کی حکومت آپ سنبھالے ہوئے ہیں. یہاں اگر آپ نے حکومت سنبھالنی ہے پھر آپ نے تمام مذاہب کے ماننے والوں کے ساتھ برابری کا معاملہ کرنا ہے. پھر کسی کی عبادت گاہ کے ساتھ چھیڑنے کی اجازت نہیں ہے, اس لیے کہ اللہ نے اعلان کیا ہے وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ, یہ مسجدیں اللہ کی ملکیت ہیں. جب کوئی انسان زمین کے کسی حصے کو وقف کر دیتا مسجد کے لیے, اب دنیا کی کوئی طاقت اس کو بدل نہیں سکتی ہے. اب وہ زمین کا حصہ تحت الثری تک مسجد کہلائے گا اور فضا میں عرش معلیٰ تک وہ مسجد کہلائے گا. مسجد در و دیوار کا نام نہیں ہے, زمین کے اس حصے کا نام ہے جس حصے کو انسان نے اللہ کی ملکیت میں دے دیا ہے. اب دنیا میں نہ کسی عدالت کو یہ اختیار ہے, نہ کسی حکمراں کو یہ اختیار ہے, نہ کسی اور انسان کو یہ اختیار ہے کہ زمین کے اس حصے کو وہ بدل دے, اس کی حیت کو وہ بدل دے. وہ قیامت کی صبح تک مسجد ہی رہے گی. اللہ تبارک و تعالی ہماری مسجدوں کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ان حکمرانوں کو سمجھ عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ شر پسند عناصر کے اس شر سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی جو ہے ایمان کی, جان, مال, عزت و آبرو کی بھی حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.